बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी फूफो अपनी शादी के 6 साल बाद बेवा हो गई थीं। उनका एक ही बेटा था मजीद, जो 5 साल का था। जेठ जिठानी ने उन्हें अपने पास रखने से इनकार कर दिया था, तो मेरे अब्बू उन्हें अपने घर ले आए। वो चाहते थे कि वो फूफो की दूसरी शादी करके उनका घर बसा दे, मगर मेरी फूफो ने अब्बू के आगे हाथ जोड़ के कहा कि भाई साहब, मैं सारी ज़िंदगी आपकी और आपकी बीवी बच्चों की खिदमत करूंगी, मगर मेरी दूसरी शादी मत करें। वो अपने बच्चे पर सौतेले बाप का साया नहीं डालना चाहती थी, इसलिए अबू ने भी उनकी बात मान ली और अम्मी से कहा कि रज़िया शादी करना नहीं चाहती, तुम भी अपना दिल बड़ा करो और अब ये हमेशा यहीं रहेगी। अम्मी खामोश तबीयत की थी। वो बज़ैर बहस तो नहीं करती थी, मगर करती वही थी जो उनकी अपनी मर्जी होती थी। उन्होंने फूफो की राह में बहुत सी मुश्किलात खड़ी की, मगर आफरीन है फूफो पर कि उन्होंने कभी अबू से शिकायत नहीं की और सब कुछ बर्दाश्त करती रही। अबू जो चीज़ हमारे लिए लाते वही मजीद के लिए भी लाते थे कि वो एहसास कमतरी में ना रहे, मगर अम्मी को इस मासूम का भी वजूद बर्दाश्त नहीं होता था। वो अबू से खुलम खुला मुखालफत मोल ना ले सकती थी, मगर चुपके चुपके वो बेटे के मामले में फूफो को तकलीफ़ पहुंचाती रहती थी। अम्मी ने अब्बू को मशवरा दिया कि फूफो को अनेक्सी में शिफ्ट कर दो, लड़का बड़ा हो रहा है, मेरी भी बेटियां हैं, बाद में कोई मसला हुआ तो नंद बावज में बदमज़गी हो जाएगी। अब्बू अम्मी के इरादे को भांप गए और फूफो को अनेक्सी में शिफ्ट कर दिया। अनेक्सी क्या थी? 2 कमरों पर मुश्तमिल थी। एक छोटा सा सेहन और छोटा सा बाथरूम था। अब वो दोनों अम्मी की आंखों से ओझल हो गए थे, तो अम्मी को कुछ सुकून हुआ। अब्बू के पास पैसे की कमी नहीं थी। उन्होंने फूफो को राशन भी डलवा दिया था कि भावज की मोहताज ना रहें। वक्त के साथ हम स्कूल से कॉलेज पहुंच गए। अब्बू रोज़ शाम को मजीद को अपने पास बुला लेते, उसका होमवर्क चेक करते और फिर उसे टीवी दिखाते या कहीं बाहर घूमने फिरने ले जाते। मेरे भाई राहील की मजीद से बहुत बनती थी। वो दोनों क्लास फेलो भी थे और दोस्त भी, और मुझे भी मजीद से ख़ास अनीस और लगाव महसूस होता। वो बचपन से हमारे घर रह रहा था। उससे मोहब्बत की बैल कब परवान चढ़ी पता ही नहीं चला। शायद मैं जानती थी कि अबू को इस रिश्ते से कोई इनकार नहीं होगा, इसीलिए ख़ानदान में से भी कोई रिश्ता नहीं आया था। और वैसे भी अबू कहते थे कि मैं रिमशा की शादी मजीद से करूँगा। फूफो भी यही चाहती थी, मगर अम्मी के दिल को कोई नहीं जानता था कि वो कब क्या सोच लें। हम दोनों ने ग्रेजुएशन कर ली थी। फूफो ने सोचा कि आप वो हमारे रिश्ते की बात आगे बढ़ाएं। उन्होंने इस सिलसिले में अम्मी से बात करने का सोचा कि भावज अपनी अहमियत समझेंगी, मगर उन्होंने जैसे ही बात की, अम्मी ने उन्हें आड़े हाथों लिया। अम्मी ने कहा कि मैंने तुम्हें और तुम्हारे बेटे को इस घर में इतने साल बर्दाश्त किया है, कुछ नहीं कहा, मगर तुम मेरी खामोशी से फ़ायदा ना उठाओ और मेरा मुंह ना ही खुलवाओ तो अच्छा है, वरना तुम क्या समझती हो कि मैं मजीद के करतूतों से वाकिफ़ नहीं हूँ क्या? अम्मी की बात सुनकर फूफो के साथ साथ मैं भी हैरान हो गई कि अम्मी किन करतूतों की बात कर रही हैं। फूफो ने कहा कि भाभी, मजीद आप लोगों के पास ही रहकर पला बड़ा है और आप अच्छी तरह जानती हैं इसको। अम्मी ने कहा, जानती हूँ, तभी तो कह रही हूँ। मैं भी सोच रही थी कि अब अम्मी इस यतीम पर और क्या इल्ज़ाम लगाने वाली हैं। फूफो ने अम्मी से पूछा, भाभी ऐसी क्या बात हुई जो आप इतनी बड़ी बात कह रही हैं? अम्मी ने कहा कि तुम अगर सुनना ही चाहती हो तो सुनो। वो शादी की बात तो रिमशा से कर रहा है और इश्क ऐशा से फरमा रहा है। अम्मी ने ऐशा को आवाज़ दी और कहा कि बताओ तुम्हें मजीद क्या कहता है? ऐशा ने कहा, वो मुझे अकेले में कहते हैं कि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और शादी भी करूँगा, तुम मुझसे दोस्ती कर लो। ये सुनकर रिमशा को यकीन नहीं हो रहा था कि उसकी माँ नफ़रत में उस हद तक गिर सकती हैं कि वो अपनी बेटियों की इज्जत को भी दांव पर लगा देंगी, क्योंकि रिमशा जानती थी कि जो बातें ऐशा कह रही हैं वो बातें मजीद ने कभी उससे भी नहीं की।
یہ باتیں ضرور امی نے عائشہ کو سمجھائی ہوں گی کہنے کو، اور اس نے ویسے ہی کہہ دیا۔ امی کی بات سن کر پھوپھو نے کہا کہ میرا بیٹا ایسا نہیں کر سکتا، اگر آپ کو یہ رشتہ نہیں منظور تو ٹھیک ہے، میں اب اس رشتے پر زور نہیں دوں گی۔ ایک دن میں نے عائشہ کو پیار سے اپنے پاس بیٹھا کر پوچھا کہ سچ بتاؤ، تم نے اس دن پھوپھو سے مجید کے بارے میں جو کہا کیا وہ سچ تھا؟ عائشہ نے کہا مجید بھائی تو مجھے کبھی بات بھی نہیں کرتے، وہ سب کہنے کے لیے مجھے امی نے کہا تھا، میں اگر وہ سب نہ کہتی تو امی مجھے بہت مارتی۔ عائشہ کی بات پر مجھے یقین تھا کہ وہ سب کو سچ کہہ رہی ہے، امی نے واقعی اس کو بہت مارنا تھا۔ پھوپھو کے پاس ان کی جٹھانی ملنے کو آئی ہوئی تھی، پھوپھو کو اداس دیکھ کر پوچھنے لگی کیا بات ہے رئیسہ، تم اداس کیوں ہو؟ امی نے بتایا کہ مجید کی شادی کرنا چاہتی ہوں۔ جٹھانی نے کہا میری بیٹی ماریا لے لو، گھر کے بچے ہیں، حالات نے ہمیں دور کر دیا تو کیا ہے، محبت تو ختم نہیں ہوئی، اس طرح تمہیں تمہارا گھر بھی مل جائے گا، تم بھی ہمارے ساتھ ہی رہنا۔ پھوپھو نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں مجید اور بھائی صاحب سے بات کر کے آپ کو بتا دوں گی۔ پھوپھو نے جب ابو سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ میں ایک بار پھر تمہاری بھابھی سے بات کر لوں، وہ مان جاتی ہے تو ٹھیک، ورنہ پھر تم ماریہ سے کر لینا۔ ابو نے امی کو منانے کی بہت کوشش کی مگر وہ نہیں مانی۔ آخر ابو نے پھوپھو سے کہہ دیا کہ وہ ماریہ کا رشتہ ہاتھ سے نہ جانے دے۔ جلد ہی ماریہ اور مجید کی شادی ہو گئی اور وہ لاہور میں اپنے آبائی گھر میں شفٹ ہو گئے۔ جس دن اس کی شادی تھی اس دن میں اور ابو بہت اداس تھے مگر امی بہت خوش تھیں۔ امی نے اپنی بہن کو فون کیا اور کہا باجی میں نے تمہارے کہنے کے مطابق سب کچھ ویسے ہی کیا ہے، اب تم فہد کے لیے بات آگے بڑھاؤ۔ فہد امی کی بہن کا بیٹا تھا اور بہت اچھی سرکاری پوسٹ پر تھا۔ امیر بھانجے پر امی دل و جان سے فدا تھیں۔ جب خالہ اور فہد گھر آئے تو فہد نے خالہ سے کہا مجھے عائشہ پسند ہے کیونکہ وہ گوری اور میں سانولی تھی اور اسے گوری لڑکی چاہیے تھی، ظاہر ہے پیسے والے تھے تو نخرہ کرنے کا حق بھی تھا، مگر امی نے کہا کہ عائشہ تو ابھی بہت چھوٹی ہے، اس سے پہلے 3 بہنیں ہیں، بڑی پہلے ان کی ہوگی تو پھر ہی اس کی باری آئے گی، مگر وہ نہیں مانا اور اس طرح امی کے ہاتھ سے یہ رشتہ بھی نکل گیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ سب کچھ بدل جاتا ہے۔ میری 3 چھوٹی بہنوں کی شادیاں ہو چکی تھیں اور میرے لیے اب بڑی عمر کے ہی رشتے آتے تھے جن کی بیویاں یا تو مر چکی ہوتی تھی یا انہوں نے دوسری شادی کرنا ہوتی تھی۔ آخر ایک رشتہ آیا جس کا ایک بیٹا بھی تھا، ماں کا انتقال ہو چکا تھا۔ میں نے اس رشتے کو ہاں کر دی کیونکہ ایک یتیم جس کی ماں یا باپ نہ ہو اس کی زندگی کیا ہوتی ہے میں اچھی طرح جانتی تھی۔ اب پھوپھو تو بہت خوش تھی مگر امی اداس رہتی تھی۔